पॉइंट के मिक्स प्लेटर शो में आप सबको खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान महा रशीद। हक से पीछे नहीं हटूंगा, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने अपने बयान पर डटने का फैसला किया है। सहाफ़ियों को डॉन अखबार का मुतल्लिका हिस्सा पढ़ने का मशवरा भी दे दिया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अपने बयान पर डट गए और कहा, मैं हक की बात कहने से पीछे नहीं हटूंगा। साबिक वज़ीर आज़म नवाज कहा है कि मैंने क्या कहा, मुझे तो ये बताएं। आप अखबार निकालें और आर्टिकल पढ़ें। नवाज शरीफ ने कमरा अदालत में अपने मोबाइल फ़ोन से सहाफ़ियों को आर्टिकल पढ़कर सुनाया और कहा, इसकी तस्दीक मैं नहीं, कई लोग कर चुके हैं। साबिक वज़ीर आज़म ने शिकवा करते हुए कहा है कि मैंने दहशतगर्दों की आंखों में आंखें डालकर बात की, लेकिन मुल्क को एटमी कुव्वत बनाने वाले को गद्दार करार दिया जा रहा है। उन्होंने सवाल उठाया कि क्या मुहिब्बे वतन वो हैं जिन्होंने 71 में मुल्क तोड़ा, या वो जिन्होंने आइन तोड़ा, या फिर वो हैं जिन्होंने कराची में खून की होली खेली। नवाज शरीफ ने मजीद कहा कि हक बात कहता हूँ और कहता रहूँगा, कौमी, दीनी और अखलाकी फ़र्ज से भी पीछे नहीं हटूँगा। अगली अपडेट भी हमारे पास नवाज शरीफ से मुताल्लिक है। आपको बताते हैं कि नवाज शरीफ के बयान पर रद्द-ए-अमल क्या है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के मुतनाज़ बयान पर मुल्क के सीनियर दफ़ाई, सियासी तज्ज़ियाकारों और सियासतदानों का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया, जिसमें बयान को मुल्क दुश्मन करार दे दिया गया। नवाज शरीफ के बयान से पाकिस्तान का वक़ार मजरूह हुआ। ये बयान है शीरी रहमान का। कराची में पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शीरी रहमान का कहना था कि पीपल्स पार्टी मुंबई हमलों से मुताल्लिक नवाज शरीफ के बयान को मुस्तरद करती है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान ने 2008 से मुंबई केस में मुस्तकिल ताउन किया और अमेरिका भी कह चुका है कि मुंबई हमलों में पाकिस्तान का किरदार नहीं। उनका कहना था कि नवाज शरीफ के बयान के बाद पूरी दुनिया में इस हवाले से बातें की जा रही हैं। दूसरी जानिब हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून के सदर और वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने अपने बड़े भाई से मंसूब बयान के हवाले से रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि नवाज शरीफ का इंटरव्यू तोड़ मड़ोड़ कर शाया किया गया, वो ऐसी बात कैसे कर सकते हैं। शहबाज शरीफ का मजीद कहना था कि आज भारत अफगानिस्तान में बैठ कर पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहा है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज नरेंद्र मोदी के हुक्म पर जुल्म कर रही है, जबकि बलूचिस्तान में भारत अपनी एजेंसियों के जरिए गड़बड़ कर रहा है। उनका मजीद कहना था कि भारत ने पाकिस्तान को मैली आंख से देखा तो फौज और अवाम उसकी आंखें नोच लेंगे। मरीम नवाज का भी बयान सामने आया है। वो कहती हैं कि मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की साहबजादी मरीम नवाज ने कहा है कि जो मियाँ साहब ने कहा मुल्क के बेहतरीन मफाद में कहा। ट्विटर पर पैगाम जारी करते हुए मरीम नवाज का कहना था कि जो मियाँ साहब ने कहा मुल्क के बेहतरीन मफाद में कहा। मुल्क को क्या बीमारी खोखला कर रही है, मियाँ साहब से बेहतर कोई नहीं जान सकता, वो इलाज भी बता रहे हैं। मुंबई हमला भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का स्टिंग ऑपरेशन था। रहमान मलिक का बयान सामने आया है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और सीनियर सेनेटर रहमान मलिक का कहना था कि मुंबई हमले भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का स्टिंग ऑपरेशन था। उन्होंने कहा है कि मैंने मुंबई हमले केस की तहकीकात के लिए JIT बनाई। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए साबिक वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने कहा है कि मेरी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस केस के खिलाफ नहीं है, मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी पर इल्ज़ाम तराशी नहीं होगी। उन्होंने कहा कि नॉन स्टेट एक्टर वो होता है जिसको हुकूमत की पुष्टपनाही नहीं होती। मुंबई हमला केस दरअसल रॉ का स्टिंग ऑपरेशन था। मैंने उस वक्त के भारतीय वज़ीर दाखिला से कहा है कि आप मुझे सबूत दें, मैं एक्शन लूँगा। रहमान मलिक ने कहा है कि मुंबई हमला पूरा का पूरा रॉ ने करवाया था। भारत हमारे मुल्क में भी दहशतगर्दी करवाता है। मुंबई हमला केस की तहकीकात भी भारत ही की वजह से रुकी। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में सेनेटर रहमान मलिक ने कहा है कि मुंबई हमला से मुताल्लिक नवाज शरीफ के बयान पर अफसोस हुआ। उन्होंने कहा कि भारत अपने रियासती अनासर भेजकर पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाता रहा है। नवाज शरीफ ने यह बयान दिया है तो अक़वाम मुत्तहिदा के तलब करने पर वो क्या कहेंगे। अजमल कसाब का बयान रिकॉर्ड करवाने की इजाज़त नहीं दी गई। अजमल कसाब भी भारत का एक मोहरा था, इसलिए हमें इस तक रसाई नहीं दी गई। रहमान मलिक ने कहा कि नवाज शरीफ कौम पर रहम करें और अपना बयान वापस लें। मैं तो कहता हूं कि नवाज शरीफ आज ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपना बयान वापस ले लें। किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, बस इतना कह रहा हूं कि मियाँ साहब अपना इल्ज़ाम वापस लें। नवाज शरीफ के खिलाफ गद्दारी के मुकदमे के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर। ये हमारे पास अगली अपडेट है। आपको इसके बारे में तफसीलात से आगाह करते हैं कि पाकिस्तान अवामी तहरीक ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा दर्ज करने के लिए हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। पाकिस्तान अवामी तहरीक के रहनुमा खुर्रम नवाज
گنڈاپور کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ میں نواز شریف کے خلاف غداری کے مقدمے کے لیے درخواست جمع کرائی گئی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ نواز شریف نے پاکستان اور قومی اداروں کو بدنام کیا اور ممبئی حملوں سے متعلق ان کا حالیہ بیان غداری کے مترادف ہے۔ درخواست گزار نے استدعا کی ہے کہ نواز شریف کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا جائے۔ دوسری جانب سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف پنجاب اسمبلی میں تحریک انصاف کی جانب سے 2 قراردادیں بھی جمع کرا دی گئیں۔ قراردادیں اپوزیشن لیڈر میاں محمد محمود الرشید اور ڈاکٹر مراد راسی کی جانب سے جمع کرائی گئیں، جس میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف کلبھوشن اور مقبوضہ کشمیر میں مظالم پر خاموش اور ریاست کے خلاف زہر اگل رہا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی اپڈیٹ کی جانب جو کہ نواز شریف سے ہی ریلیٹڈ ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ العزیزیہ اسٹیل ملز ریفرنس نواز شریف کے اکاؤنٹ کی ٹرانزیکشن کا اصل ریکارڈ عدالت میں پیش۔ احتساب عدالت میں مسلم لیگ نون کے قائد سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے خلاف العزیزیہ اسٹیل ملز ریفرنس کی سماعت جاری ہے۔ العزیزیہ اسٹیل ملز ریفرنس کی سماعت احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف احتساب عدالت میں موجود ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے اکاؤنٹ میں ٹرانزیکشن کا اصل ریکارڈ نجی بینک مینیجر نورین شہزادی نے عدالت میں پیش کیا اور انہوں نے نواز شریف کی طرف جاری چیکس بھی پیش کیے۔ اور اگلی اپڈیٹ ہمارے پاس ممبئی حملوں سے متعلقہ گمراہ کن بیان پر قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ختم ہونے کے اوپر ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ نواز شریف کے حالیہ بیان پر ملک میں پیدا ہونے والی صورتحال پر غور کیا جا رہا تھا۔ اس اجلاس میں سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کے ممبئی حملوں سے متعلق گمراہ کن بیان پر قومی سلامتی کمیٹی کا ہنگامی طور پر اجلاس طلب کیا گیا تھا اور وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی زیر صدارت ہونے والے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں وفاقی وزراء، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل زبیدہ محمود حیات سمیت پاک فضائیہ اور پاک بحریہ کے سربراہان بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں ملکی سلامتی اور سیکیورٹی صورتحال پر بات کی گئی۔ وزیر اعظم کے زیر صدارت اس اجلاس میں حکومتی جماعت کے قائد نواز شریف کے ممبئی حملوں سے متعلق گمراہ کن بیان پر بھی بات کی گئی۔ اور اگلی اپڈیٹ ہمارے پاس نواز شریف کے بیانوں سے ہٹ کے ہے، وہ ہے کہ پنجاب حکومت 4 ماہ اور بلوچستان کے آئندہ مالی سال کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا۔ پنجاب حکومت آج 4 ماہ کا جبکہ بلوچستان حکومت آئندہ مالی سال کا بجٹ پیش کرے گی۔ پنجاب اسمبلی میں وزیر خزانہ ڈاکٹر عائشہ غوث آئندہ 4 ماہ کا بجٹ پیش کریں گی، جس کا کل حجم 200 ارب روپے سے زائد ہوگا۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 12 بجے ہوگا، جس میں صوبائی وزیر خزانہ بجٹ تقریر کریں گے، جبکہ اپوزیشن کی جانب سے احتجاج کا امکان ہے۔ بلوچستان کے آئندہ مالی سال کا بجٹ بھی آج پیش کیا جا رہا ہے، جس کے لیے بجٹ کا کل حجم تقریباً 350 ارب روپے رہنے کا امکان ہے۔ صوبائی بجٹ میں ترقیاتی اخراجات 90 ارب روپے اور 8000 سے زائد نئی اسامیوں کی تجویز ہے۔ اور بڑھتے ہیں اپنی اگلی اپڈیٹ کی جانب جو کہ شوبز کی دنیا سے ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ شہرائے آفاق افسانہ نگار سعادت حسن منٹو پر بنائے جانے والے فلم منٹو کا آفیشیل ٹریلر 73ویں کینز فلم فیسٹیول 2018 میں ہفتے کے روز پیش کیا گیا۔ اس فلم میں سعادت حسن منٹو کا کردار نواز الدین صدیقی نے ادا کیا، جبکہ ہدایت کاری کے فرائض نندتا نے سر انجام دیے۔ آفیشیل ٹریلر 1 منٹ 27 سیکنڈ پر مبنی ہے۔ مختصر ویڈیو میں شہرائے آفاق افسانہ نگار کے مختلف پہلوؤں کو دکھایا گیا ہے، جس میں وہ کبھی پولیس تو کبھی عدالتوں کا سامنا کر رہے ہیں۔ اس موقع پر شرکا سے گفتگو کرتے ہوئے ہدایت کارہ کا کہنا تھا کہ منٹو پیغام پر مبنی فلم نہیں بلکہ اس میں فلسفہ بیان کیا گیا ہے۔ یہ ایک ایسے شخص کی کہانی ہے جو معاشرے کے مسائل اور خامیوں کو بنا خوف و خطر بیان کرتا ہے۔ اور پروگرام کے اختتام میں ہمارے پاس ایک انتہائی دلچسپ خبر موجود ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک شخص نے خستہ سڑکوں کی صورتحال پر احتجاج کرنے کے لیے عجب و غریب راستہ اپنایا۔ اس نے باربی ڈالز خرید کر سڑک پر گندے پانی کے گھڑوں میں رکھ دی۔ 56 سالہ نیویل نے باربی ڈالز کر سڑکوں کے گھڑوں پر رکھ دیں۔ سنہرے بالوں والی باربی ڈالز کو گندے پانی کے گڑھے میں بیٹھے دیکھ کر ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے گڑیا تیراکی کر رہی ہے۔ گڑھے میں باربی ڈالز رکھنے کا مقصد لوگوں اور حکام کی توجہ گڑھوں کی جانب مبذول کرا کر انہیں گڑھوں سے دور رکھنا تھا۔ انوکھے احتجاج کا یہ دلچسپ طریقہ کامیاب ہوا اور سویڈن بورڈ کونسل نے اب سڑکوں کی مرمت شروع کر دی ہے۔
ایٹ لیسٹ یہ چیز ٹائر جلانے سے تو بہتر ہی ہے. اور اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. مجھے دیجیے اجازت. مزید خبروں اور ہیڈ لائنز کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ جو کہ ہے www.urdupoint.com. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.